औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, ब्रेकिंग ऑलवेज़ के साथ मैं हूँ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। बजट का बवेला पल्ले नी तेला, अवाम करे मेला मेला। हुकूमत ने नाकामी का मलबा बड़ी शख्सियत पर डाल दिया। इस पे बात करते हैं। नाज़रीन, बजट जो है वो पेश कर दिया गया। आपको मालूम है हमारे हरदिल अजीज़ और इकोनॉमिस्ट, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट, पाकिस्तान की मईशत को संभालने पाकिस्तान जिन्हें भेजा गया था, बड़े सरकारी एजाज़ के साथ वो आए थे। वैसे तो पाकिस्तान से वो ख़ुद साख्ता जिला वतनी पर थे, बुलाने के बावजूद नहीं आते थे, मगर फिर वो आ गए सरकारी एजाज़ के साथ, सरकारी प्रोटोकॉल के साथ, सरकारी एयरपोर्ट पर उतरे और पाकिस्तान की किस्मत बदलने के लिए आ गए। और किस्मत बदलते बदलते पाकिस्तान की जो है किस्मत जो है तबरदूस होकर रह गई है। बकौल शाहिद मसूद साहब जो है डॉक्टर शाहिद मसूद, जबरदूस कर दिया पाकिस्तान को। और आज अभी तक IMF ने एक देला नहीं दिया, एतबार नहीं कर रहे वो पाकिस्तान पर। आए दिन नई नई कंडीशंस जो है वो लगा देते हैं और हम हैं कि खुशी के शादियाने बजाते हैं। बजट की वाह वाह होगी। शहबाज शरीफ साहब ने मुबारकबाद पेश कर दी। कैसा बजट? वो कैसा बजट होगा जिसमें आपकी असम्बली में अपोजिशन ही मौजूद नहीं है। आधी असम्बली जिसमें वो आप कहेंगे जी इस बजट में हम इस पाकिस्तानी कौम पर बम मारने जा रहे हैं, तो अपोजिशन हुआ है वो राजा रियाज साहब, वो उठ के तालियां नहीं मारेंगे, वो ढोल बजाएंगे। यहाँ ऐसी अपोजिशन में आप बजट पास करते हुए भी मेरा ख्याल है 100 बार आपको ज़मीर ने भी झंझोड़ा होगा कि इस असम्बली में जहाँ पोजीशन नहीं है हम कैसा बजट पेश करें। वरना यहाँ शोर गुगा मचा होता, ववेला होता, कोई वॉकआउट कर रहा होता, कोई बजट की कापियाँ फाड़ रहा होता। बल्कि राजा रियाज साहब ने तो बजट की कापी चूम के माथे पर नाक पर लगाई होगी कि जनाब वाह वाह क्या बजट है। ये बजट पास हुआ, मुबारकबादें पेश होगी। इसमें बड़ा कुछ सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों का इजाफा जनाब 50 कहा गया था, जरदारी साहब ने 35% वो भी इजाफा कर दिया गया। सेहत के लिए भी रख लिए, तालीम के लिए भी रख दिए। सारा कुछ जो आइंदा आने वाले महीनों में जो पैसे देने 44 अरब नई जो हमारा माली साल है उसमें जो 25 अरब डॉलर जो पे करने हैं वो कहाँ से आएंगे। और ये जो जितने लारे लगा दिए पेंशनों में, तनख्वाहों के, फिर हर जगह जनाब ये इन्वेस्टमेंट होगी, ये होगी, ये होगी। हमारे बहुत सारे जो हैं हमने ख्वाब बुन लिए हैं। मगर सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम इतने मजबूत हैं, हमारे पास इतना पैसा मौजूद है, हम हर चीज़ पे अपने हालात पर काबू पा सकते हैं, तो हमने एमनेस्टी ये पाकिस्तानी जो हैं बैरून मुल्क जो रहते हैं, हमारे जो बाहर इतने अरसे से बैरून मुल्क लोग मुकीम हैं, तो फिर हमने क्यों कहा कि 1 लाख डॉलर आप ले आए। ना सिर्फ 1 लाख डॉलर आप ले आया करें, बल्कि जो रेमिटेंसेस थ्रू बैंक्स भेजेंगे उन पर कुरानंदाजियों के जरिए इनामात भी दिए जाएंगे, आपको जनाब नवाजा जाएगा। फिर बड़ा कुछ उनके अट्रैक्शंस रखी गई हैं। ये वही मुल्क है जिसमें 100 डॉलर भी अगर बाहर से कोई भेजे तो यहाँ पर उसकी बाल की खाल उतार लेते थे बैंक वाले। KYC करते हुए कहते थे 100 डॉलर क्यों आया, किसने भेजा, उसका आपसे क्या रिश्ता है, वो बाहर क्या करता है, उसने कहाँ से पैसे लिए, यहाँ जिसको भेजे हाँ जी आपने क्यों लिए, आपका क्या मकसद है, कहाँ लगाएंगे आप। और अब ये वही पाकिस्तान है जिसमें कहते हैं 1 लाख डॉलर ले आए जनाब, कोई नहीं पूछेगा, ज़राए आमदन भी नहीं पूछेंगे, फ्री हैंड ले आओ, 1 लाख क्या ज़्यादा ले। तो जिन लोगों ने ब्लैक मनी रखी हुई है उनकी वाइट मनी करने के लिए भी अच्छा खूबसूरत तरीका है। और हम उन पाकिस्तानी को अट्रैक्शन दे रहे हैं जिनके हमने वोट का हक छीन लिया है, जिनको हमने वोट के हक से महरूम कर दिया है। सवाल ये पैदा होता है कि ये स्कीम्स अनाउंस करने की बजाय अगर हम अपने मुल्क में बसने वाले लोगों का एतमाद बहाल कर दें, गैर मुल्क में बसने वाले लोगों का एतमाद बहाल कर लें, तो आपको ना किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत है, ना आप किसी से कर्जा मांगने की ज़रूरत है, ना आप किसी के पाँव पड़ने की ज़रूरत है। आप अंदाज़ा करें, ये वही कौम है 1965 की जंग में जिसने 1 पैसा 1 टैंक की मुहिम चलाई की थी। तो यहाँ औरतों ने जेवरों के अंबार लगा ली थे पाक फौज के लिए। यहाँ पर
لوگوں نے اپنے گھر کا ساز و سامان بیچ کر ڈھیر کر دیا تھا پاک فوج کے قدموں میں۔ یہ وہ قوم ہے، اگر اس کا اعتماد بحال کرے، یہاں یہ اب وہی قوم ہے جس کے گھروں سے جوان بچیوں کو اٹھایا جا رہا ہے، جہاں پر غائب کر دیا جاتا ہے، جہاں کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا، گلی محلے میں جس کو اٹھا کے لے جائیں تو وہاں لوگ جو ہے ساری پوری گلی پورا محلہ خلاف ہو جاتا ہے کہ یہاں سے غائب کر دیا گیا بندہ۔ باہر بسنے والے ان کو ووٹ کے حق سے محروم کر لے، وہاں کوئی احتجاج ہوتا ہے اس کے گھر والوں کو اب یہاں اٹھا کر جو ہے تو ان کو ٹارچر کرتے ہیں، اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ تو آپ پر کون اعتماد کرے گا؟ آپ کو کون پیسے دے گا؟ آپ کے یہاں مشکل حالات میں کون ساتھ دے گا؟ یہاں سب اداروں کو، سب پورے ہمارے حکومت ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، عدلیہ ہے، سب کو مل کر قوم کا اعتماد بحال کرنا ہوگا۔ یاد رکھیں، جہاں پر قوم ساتھ نہیں ہے وہ ملک نہ ترقی کر سکتے ہیں نہ قائم رہ سکتے ہیں۔ ڈنڈے، ٹینک، توپ، گولے، ایئر اٹیک سے کبھی لوگوں کو جیتا نہیں جا سکتا۔ جیتا جا سکتا ہے تو دلوں پر حکمرانی کر کے جیتا جا سکتا ہے۔ آج بھی وقت ہے کہ قوم کا اعتماد حاصل کریں، کہیں بھی آپ کو ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب یہ جو معیشت ہے، آج تک جو بھی اس حالات میں پہنچے ہیں، یہاں پر خرم دستگیر صاحب دیکھیں جی، وہ اپنا فلسفہ جاڑتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب اپنی تقریر میں بھرپور قسم کا لیکچر، بڑی اپنی گہرائی سے تجزیہ پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، مختلف منسٹر پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ یہ موجودہ معاشی حالات کا ذمہ دار عمران خان ہے۔ ایک تو انہوں نے وہ ہمارا انتہائی ناخوشگوار واقعہ جو 9 مئی کا ہوا، اس کو انہوں نے اس حکومت نے اپنی ایڈورٹائزمنٹ بنا لیا ہے۔ پاک افواج اس معاملے میں سیریس ہے، پاک افواج اس کی تہہ تک پہنچنے کی کوشش کر رہی ہے، مگر یہ حکومت اس کو بطور ایڈورٹائزمنٹ اب استعمال کر رہی ہے اپنے حق میں اور مخالف کو دبانے کے لیے۔ اب وہ رہا، اب معاشی مسئلہ جو ہے، یہ آج کے حالات جو ہے، یہ سابق جو وزیر اعظم تھا 4 سال کا، اس کا ملبہ اس کے سر ڈال دیا۔ آپ نے ایک سال میں 15 ارب ڈالر لیا، اس نے تو ایک سال میں جو ہے تو میرا خیال ہے 8 یا 10 ارب ڈالر تھے۔ آپ نے 4 سال کا، اس کا 4 سال کا تھا، اور آپ نے ایک سال میں 15 ارب ڈالر جو ہے آپ نے قرضہ لے لیا۔ اس ملک کو معیشت کی اس حالات میں پہنچانے کے ذمہ دار تو آپ ہیں۔ ایک چلتی ہوئی حکومت کو گرا کر جو کچھ بھی تھا وہ ٹھیک تھا۔ شرح نمو جو ہے 6.1 پر تھی، آپ 3.5 بتا رہے ہیں، مگر جو ہمارے انٹرنیشنل مالیاتی ادارے ہیں وہ تو 0.3% کی آپ گروتھ بتا رہے ہیں۔ تو آپ کس دنیا میں رہتے ہیں؟ لوگ بیوقوف نہیں ہیں، لوگوں کے ہر ایک ایک پل کا اور معاشی اعداد و شمار بڑے اچھے طریقے سے لوگ جانتے ہیں۔ آپ بجٹ کی کتاب اٹھا کر اس کو سامنے رکھ کر اس کے گورکھ دندے میں ڈال کر لوگوں کو بھول بھلائیوں میں ڈالنے کا اب وہ وقت چلا گیا ہے۔ اب لوگوں کے ہاتھوں میں یہ جو موبائل ٹائپ کی چیزیں ہیں، اس میں ہر چیز، سارے اعداد و شمار اس میں آ جاتے ہیں۔ تو ناظرین، بات یہ ہے کہ یہ سارا ملبہ اس کے سر ڈال دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے کے حالات کا کمپیئر نہیں کرتے۔ سارا ملبہ جو ہے 75 سالوں کا، گویا 4 سال میں جو 40 سال تک حکومت کرتے رہے، وہ کسی چیز کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ تو یہ حالات ہیں جی، ان کے سر ڈال دیا یہ ملبہ بھی۔ بہرحال آنے والا وقت بتائے گا کہ کون کتنا کامیاب ہوتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔